अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं उर्दू HD। व्यूअर्स, आमतौर पर समुंदर की कोस्ट लाइन बढ़ाने के लिए आर्टिफिशियल आइलैंड बनाए जाते हैं। इसकी जीती जागती मिसाल दुबई के पाम आइलैंड है। समुंदर की लहरों के खिलाफ जाकर वहां ज़मीन के टुकड़ों को बनाना वाकई एक मुश्किल काम है, लेकिन आज आप ऐसी सिटी के बारे में जानेंगे जिसको समुंदर में नहीं बल्कि समुंदर को रेगिस्तान तक लाया गया है। जी हाँ, यहाँ बात हो रही है कुवैत में मौजूद सबा अल अहमद सी सिटी की, जो कि कुवैत के मशहूर खालिद अल मरज़ूक बिजनेसमैन का ख्वाब था। कुवैत की कड़की की गर्मी और रेगिस्तान के बीचों बीच खूबसूरत शेप का समुंदर, इसके गिर्द 2.5 लाख लोगों के लिए एडवांस इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया एक ऐसा मिशन था जिसमें इंजीनियर्स को कुदरत के ख़िलाफ़ जाकर काम करना पड़ा। लेकिन सवाल ये है कि कुवैत को इस बड़े समुंदरी शहर की ज़रूरत ही क्यों पेश आई? इसमें क्या मुश्किलात पेश आईं? इसके पीछे 32 साल से काम जारी है। सबसे बढ़कर ये कि इस समुंदरी शहर को बनाने के लिए इंजीनियर्स को किस हद तक जाना पड़ा। व्यूअर्स, कुवैत दूसरे ममालिक के मुकाबले में है तो छोटा, इसके बावजूद ये मशरिक़ वुस्ता का दूसरा अमीर तरीन मुल्क है। कुवैत इतना अमीर मुल्क है कि दुनिया की सबसे वैल्यू रखने वाली करेंसी कुवैती दिनार है। यहाँ हमें इंडिया में 78 रुपये का $1 मिलता है और पाकिस्तान में 210 रुपये का। वहीं कुवैत में एक कुवैती दिनार के मुकाबले में 3.2 US डॉलर्स मिलते हैं। इसकी वजह यहाँ से निकलने वाला क्रूड ऑयल है। कुवैत हर साल 300 क्रूड बैरल तेल पैदा करता है। एक तो इतनी ज़्यादा तेल की पैदावार और फिर कुवैत की आबादी इतनी कम, सिर्फ 42 लाख। यही वजह है कि यहाँ का हर शख्स ज़रूरत से ज़्यादा अमीर है। कुवैत में एक्सपेंसिव कार, विला और लग्जरी आयशो आराम वाली चीज़ें रखना आम सी बात समझी जाती है। ये सब कुछ अभी से नहीं हुआ, बल्कि कुवैत की किस्मत 85 साल पहले बदली थी, जब यहाँ से पहली मर्तबा ऑयल निकला था। व्यूअर्स, 1980 में कुवैत के पास पैसा तो बहुत था, लेकिन अब इनके पास लग्जरी विला बनाने के लिए जगह कम पड़ गई थी। कुवैत का सारा एरिया बंजर रेगिस्तान से भरा हुआ था। यहाँ से बेसिक फैसिलिटीज़ ना होने की वजह से काफ़ी मुश्किल होता था। सबकी कोशिश थी कि समुंदर के किनारे अपना हाउस या विला बनाया जाए ताकि ठंडी हवा के मज़े लिए जा सकें। बढ़ती हुई डिमांड को देखते हुए खालिद अल मरज़ूक से एक ऐसी सिटी बनाने का ख्वाब देखा जिसका हर विला प्राइवेट बीच पर बना हो। लेकिन ऐसा सिर्फ तब मुमकिन था जब कुवैत की कोस्टलैंड पर कोई जगह खाली हो। कुवैत सिटी पहले ही आधे से ज़्यादा कोस्ट को कवर कर बैठी थी और बाकी बच जाने वाले कोस्ट पर पहले ही कई प्रोजेक्ट जारी थे। सऊदी अरब के बॉर्डर से सिर्फ 15 मिनट के सफ़र पर पर्शियन गल्फ्स और नेचुरल क्रीक सिस्टम बना हुआ था। लहरों के प्रेशर से पानी इन क्रीक्स में काफ़ी अंदर तक जाता था। ये देखकर खालिद मरज़ूक को एक आइडिया आया, क्योंकि इन कुदरती क्रीक का इस्तेमाल का यहाँ एक पूरी सिटी बनाई जाए जिसमें इन क्रीक्स को बड़ा करके अपनी मर्ज़ी की शक्ल दी जाए। ख्वाब तो उन्होंने देखा था, लेकिन इनको पूरा करना किन मुश्किल हालात को बढ़ा देगा, किसी के वहमो गुमान में भी ना था। अब हुआ कुछ यूँ कि कुदरती कोस्ट लाइन हवा लहरों के प्रेशर से बनती है। अगर कोस्ट लाइन को तब्दील करने की कोशिश की जाए तो ये कुछ ही दिनों में अपनी असली हालत में आ जाती है, क्योंकि इनका मुकाबला कुदरत से होता है। और अब अगर रेगिस्तान में कोई इस तरह का क्रीक सिस्टम बना हो जिसकी शक्ल भी पसंद की हो और ये कुदरती ताकत इसकी शक्ल भी ना बिगाड़े, तो इसके लिए ऐसी मनसूबाबंदी की ज़रूरत होती है जो कुदरत के कामों के ख़िलाफ़ जाकर काम करे। और यहाँ भी कुछ ऐसी मनसूबाबंदी की ज़रूरत थी। सन 1986 में खालिद अल मरज़ूक के बेटे फवाद अल मरज़ूक ने एक ब्रिटिश डिज़ाइन कंपनी से मुआहदा किया, जिन्होंने दिन रात मेहनत करके कंप्यूटर सिम्युलाइजेशन की मदद से इस बड़े प्रोजेक्ट का डिज़ाइन तैयार किया। कुदरती तौर पर यहाँ 2 बड़ी क्रीक्स थी, लेकिन 2 क्रीक्स मज़ीद बनाने का फ़ैसला हुआ। कौन सी क्रीक कहाँ बनाई जाएगी, इन पर हवा और लहरों का कितना प्रेशर होगा, ये सारी कैलकुलेशन करे। जिन क्रीक्स पर ज़्यादा प्रेशर होगा, इनकी मज़ीद शाखें बनाकर एक डिज़ाइन बनाया गया। लेकिन मामला अभी प्लानिंग फ़ेज़ में था। एक बहुत बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई।
سن 1990 میں عراق نے کویت پر حملہ کر دیا۔ عراقی فوجی صرف 2 دن کے اندر پورے کویت پر قابض ہو گئے۔ سمندری شہر پر کام تو بہت دور کی بات تھی، اس دوران لوگوں کے چلے چلائے بزنس بھی بند ہو گئے اور لوگ اپنے گھروں میں رہنے پر مجبور ہو گئے۔ امریکن اتحاد نے کویت کی مدد کی اور عراق کے خلاف حملہ شروع کر دیا۔ 1 سال تک یہ معاملہ چلتا رہا، لیکن جب عراقی فوجی کمزور پڑ گئے تو انہوں نے کویت کے 700 سے زیادہ تیل کے کنویں کو آگ لگا دی۔ نہ صرف اتنا، عراقی فوجیوں نے تیل کے کنووں کے ارد گرد بارودی سرنگیں بچھا دی تاکہ کوئی بھی آگ کو بجھا نہ سکے۔ یہ آگ اتنی خطرناک تھی کہ اگلے 10 مہینوں تک یہ لگاتار جلتی رہی۔ ایک اندازے کے مطابق تیل کے ان کنووں میں آگ لگنے سے کویت کو روزانہ 60 لاکھ بیرل کا نقصان ہوتا تھا۔ ٹوٹل 10 مہینوں کے 180 کروڑ بیرل کا نقصان۔ پوری دنیا میں جتنا تیل 15 دنوں میں استعمال ہوتا ہے، اتنا تیل کویت میں جلا دیا گیا۔ 10 مہینوں میں جا کر کویت نے $1.5 ارب خرچ کرنے کے بعد اس آگ پر قابو پایا۔ یہ تاریخ کا ایک ایسا واقعہ تھا جس نے کئی سالوں تک کویت کو ہلا کر رکھ دیا۔ کویت اس مسئلے سے نکلا تب تک بہت دیر ہو چکی تھی اور گلف کنٹری میں ایسے جنم لے چکے تھے، ان کے سامنے کویت سٹی کا پروجیکٹ کسی خانے میں نہیں تھا۔ جی ہاں، ہم بات کر رہے ہیں دبئی کی، جہاں دنیا کا سب سے مہنگا 7 اسٹار ہوٹل بن چکا تھا اور مصنوعی جزیرے بنانے کا کام بھی جاری تھا۔ سی سی ٹی کا کام 5 مرحلوں میں تقسیم کیا گیا اور فیصلہ کیا گیا کہ ایک مرحلے کو مکمل کیا جائے گا۔ پہلا کام تھا فیز 1 اور 2 میں کھدائی کرنے کا۔ اس کے لیے 40 بلڈوزرز، 90 آرٹیکولیٹڈ ڈمپرز، 87 ایکسکیویٹرز اور 98 ڈمپ ٹرکس، 6 کرینز سے کام شروع کیا گیا۔ یہ کوئی عام کھدائی نہیں تھی، کیونکہ ریگستان کے اس حصے میں سلٹ پائی جاتی ہے۔ سلٹ ایک بہت نرم ہوتی ہے، اس کے اوپر کوئی بھی بلڈنگ کھڑی نہیں ہو سکتی۔ بلڈنگ تو کیا، اس پر چلنا بھی مشکل ہے۔ لہٰذا پہلے کھدائی کر کے اس کے اوپر سے پہلے ریت اٹھائی گئی اور سلٹ کو باہر نکالا گیا۔ اس کے بعد ہی وہی ریت ڈال کر زمین کا لیول بڑھایا گیا تاکہ آنے والے سالوں میں گلوبل وارمنگ کی وجہ سے سمندر کا لیول بڑھے تو اس سے ساحل پر بننے والے ولوں پر کوئی اثر نہ آئے۔ اس پروجیکٹ میں سلٹ اور ریت کی کھدائی میں کوئی کمی نہیں چھوڑی گئی۔ کئی مہینوں تک 24 گھنٹے ایک ورکر آرمی اس کام پہ لگی رہی۔ پروجیکٹ ڈائریکٹر کے اندازے کے مطابق سی سی ٹی کے مرحلہ نمبر 1 سے 74 ملین کیوبک میٹر ریت نکالی گئی۔ یہ تقریباً اتنی زیادہ ریت تھی کہ اس سے احمد آباد میں واقع دنیا کا سب سے بڑا کرکٹ اسٹیڈیم 20 مرتبہ بھرا جا سکتا ہے۔ ریت سے لیول تو انکریز ہو گیا، لیکن اس کو کمپریس کرنے کا وقت آ چکا تھا، کیونکہ یہ ریت فی الحال بہت لوز تھی اور کسی بھی بلڈنگ کی فاؤنڈنگ برداشت نہیں کر سکتی۔ پہلے کرین سے 15,000 کلو کا ویٹ زمین پر گرایا جاتا۔ جس جگہ پر یہ لوڈ گرتا وہاں ایک بڑا گڑھا بن جاتا۔ ایک دن میں 1200 مرتبہ یہ وزن زمین پر گرایا تو کچھ ایسا دیکھنے کو ملتا۔ باقی ساری چیزیں اپنی جگہ، لیکن ایک مسئلہ ایسا تھا جس کا ڈر اندر ہی اندر سب کو کھائے جا رہا تھا۔ آرٹیفیشل کریک جب سمندر کا پانی ڈالا جائے گا، یہ پانی نیچرلی طور پر فلو کرے گا یا نہیں؟ یہ وقت پر چینج نہ ہوا تو اس میں فنگس پیدا ہو جائے گا اور بدبودار پانی اس پروجیکٹ کو بری طرح سے فیل بھی کر سکتا ہے۔ اس مسئلے سے نپٹنے کے لیے ٹائیڈل گیٹ انسٹال کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ ٹائیڈل گیٹ ایک ایسا میگنیٹک گیٹ ہوتا ہے جو صرف اور صرف آنے والے پانی کے پریشر پر خود بخود کھل جاتا ہے جب سمندر سے آنے والی ویوز کم یا بند ہو جائیں گی۔ ٹیسٹ کرنے کے بعد یہ اندازہ لگایا گیا کہ ٹائیڈل گیٹ کا پانی 100% اپنے آپ تبدیل ہو جائے گا۔ ٹائیڈل گیٹ کا مسئلہ تو ایک طرف، ابھی اور کئی مسائل سے نپٹنا باقی تھا۔ سی سی ٹی کے اس پروجیکٹ میں ٹوٹل 250 نئی بیچز بننی تھی، یعنی کویت کی جتنی اپنی کوسٹ لائن تھی اس سے بھی لمبی کوسٹ لائن بننے جا رہی تھی۔ اتنے زیادہ بیچز کے لیے اتنی زیادہ ریت بھی ہونی چاہیے تھی۔ اتنی زیادہ ریت آخر لائی کہاں سے جائے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال تھا۔ تجربہ کار لوگوں نے اس کا بھی حل نکال لیا۔ نارمل ریگستان کی کویت کے پاس کوئی کمی نہیں تھی، جس میں ہر طرح کی ریت کے ذرے پائے جاتے تھے۔ سمندر کنارے جو ریت ہوتی ہے، اس میں ریت کے ذروں کا سائز زیادہ بڑا ہوتا ہے، لہٰذا فیصلہ کیا گیا کہ عام ریگستان سے موٹے سائز کے ذروں کو فلٹر کر کے علیحدہ کر لیا جائے گا۔ ریت کو دھو کر اس سے موٹے سائز کے ذروں کو علیحدہ کیا جائے گا۔ صرف ایک مرتبہ نہیں، یہ عمل 4 بار کیا جائے گا۔ پانی سے دھونے اور فلٹر کرنے سے جو ذرے بچ جائیں گے، وہی ذرے
बीज के लिए परफेक्ट। व्यूअर्स, एक दिन में 4000 टन रेत को लाया जाता और पानी से धोकर इसको फिल्टर किया जाता। ये काम कई महीनों तक दिन रात चलता रहा। समुद्र के किनारों को लहरों के दबाव से बचाने के लिए पत्थरों की दीवारें बनाने का फैसला हुआ। इन दीवारों पर लगाए जाने वाले पत्थर बॉर्डर के इस पार सऊदी अरब से लाए जाते थे, क्योंकि कुवैत के पास अपनी एक भी पहाड़ी नहीं थी। पूरे 6 सालों की मेहनत के बाद सी सिटी के 3 मरहले मुकम्मल हुए। अब बारी थी एक अजीमुशान पार्टी की। कुवैत के इस वक्त के अमीर अल सबा अल अहमद ने इस प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया। इस मौका पर अमीर अल सबा ने इस प्रोजेक्ट को अपने नाम से जोड़ने का भी फैसला किया। तब से लेकर अब तक ये प्रोजेक्ट अल सबा सी सिटी के नाम से पहचाना जाता है। ये अपनी तर्ज का एक अनोखा प्रोजेक्ट है। इसके अभी तक 4 मरहले मुकम्मल हुए हैं। 5वें मरहले पर काम अभी तक जारी है। पिछले 32 सालों से कुवैत पर इस प्रोजेक्ट को बनाने में कई साल और कई मुश्किलात से गुजरना पड़ा, जिनको बयान करना एक छोटी वीडियो में मुश्किल काम है। व्यूअर्स, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में करते रहें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। अल्लाह हाफिज़।